सोशल इंस्टीट्यूशंस, जिस तरह से हम बड़े होते हैं तो डिफरेंट इन्फ्लुएंसेस हमारे बिहेवियर पे इफेक्ट करते हैं, हमारी पर्सनालिटी पे इफेक्ट करते हैं। हम बड़े होते हैं तो हमारी फैमिली, हमारे मदर फादर, हमारे अम्मी अबू, ये सारी जितने भी लोग हैं हमारी फैमिली के, भाई बहन, वो सब हमारी पर्सनालिटी पे इफेक्ट करते हैं। इसी तरीके से जब आप लेटर स्टेज पे स्कूल जाते हैं तो स्कूल का जितना भी इम्पैक्ट है वो आपकी बिहेवियर में आता है, आपकी पर्सनालिटी को शेप करने में मदद करते हैं कि आप अपनी पर्सनालिटी को शेप करते हैं, आप उसको निखारते हैं, डेवलप करते हैं। उसके बाद जो कम्युनिटी है उसका बहुत ज़्यादा रोल है कि वो आपको कुछ गाइडलाइंस देते हैं, उनके कुछ एक्शंस हैं वो भी आपकी पर्सनालिटी पे, आपके बिहेवियर पे चेंजेस लेकर आते हैं। उसके साथ साथ रिलीजियस ग्रुप अगर देख लें, या जो आजकल टीवी, मास मीडिया, सोशल मीडिया, उन सारी चीज़ों का असर हमारे पर्सनालिटी पे पड़ता है। सोशल इंस्टीट्यूशंस फोकस करते हैं कि सिस्टमैटिक अंडरस्टैंडिंग हो सके आपकी सोशल इंटरेक्शन की, सोशल ऑर्गेनाइजेशन की और सोशल चेंज की, कि जब आप सोसाइटी में रहते हैं तो आपके साथ किस किस लोगों को इंटरेक्ट करना पड़ता है, कौन कौन लोग आपके साथ मिलते हैं। अगर हम डेफिनेशन देखें सोशल इंस्टीट्यूशंस की, an institution is a mechanism of social cooperation that governs the behavior of a set of individuals within a given human community। किसी भी जो कम्युनिटी में, जो ह्यूमन कम्युनिटी है, उसमें इंडिविजुअल्स के जो बिहेवियर हैं, किसी भी एक इनफरादी फर्द के जो रवैये हैं, जो उनके जो बिहेवियर्स हैं, उनको किस तरह से हम कोऑपरेट कर सकते हैं, उनको किस तरह से सोशली कोऑपरेट किया जाए, उस मैकेनिज्म को इंस्टीट्यूशन कहा जाता है। इंस्टीट्यूशंस आर आइडेंटिफाइड विद अ सोशल पर्पस and stability that helps individual to excel in their lives and intentions। कि अगर आप अपनी लाइफ को किस तरह से स्पेंड करना चाहते हैं, आपकी लाइफ का पर्पस क्या है, आप अपनी लाइफ को कैसे, फ्यूचर की आपकी डायरेक्शंस क्या है, फ्यूचर की आपकी इंटेंशंस क्या है, उसके लिए भी हमें इंस्टीट्यूशंस ही हेल्प करते हैं किसी भी सोसाइटी में इंडिविजुअल्स को एक्सेल करने में, या उसको मददगार साबित होते हैं उसको डेवलप करने में। हर एक सोसाइटी का कोई ना कोई स्ट्रक्चर होता है और वो स्ट्रक्चर किसी ना किसी सोशल फ्रेमवर्क पे मुनहसर होता है। अगर हम उस स्ट्रक्चर को ब्रॉडली डिफाइन करें, हम उस स्ट्रक्चर को ब्रॉडली रेफर करें, तो वो सोशल इंस्टीट्यूशंस कहलाते हैं, और जो कि किसी ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी जो रिजल्ट्स हैं पॉलिटिकल रियलम से, तो वो उसके मद्देनज़र उस सोशल इंस्टीट्यूशन से हमें मिलते हैं। Term institution is commonly applied to customs and behaviors pattern importance to a society, as well as to particular formal organizations of government and public service। कि इंस्टीट्यूशन वो कॉमनली अप्लाइड कस्टम्स हैं, बिहेवियर्स हैं, वो तौर तरीके हैं, वो सारी एक्शंस हैं, वो सारे पैटर्न्स हैं जो कि एक पब्लिक सर्विस के लिए गवर्नमेंट यूज़ करती है, कि गवर्नमेंट अपने रूल्स देती है, गवर्नमेंट के थ्रू उन इंस्टीट्यूशंस को बताया जाता है कि आपने किस तरह से किसी को भी एजुकेट करना है। सोशल ऑर्डर को अगर ह्यूमन में, इंसानों के अंदर उन इंस्टीट्यूशन के प्रिंसिपल के मुताबिक उनको ज़िंदगी गुजारनी है, स्टडी करनी है, तो सोशल साइंसेस, पॉलिटिकल साइंस, एंथ्रोपोलॉजी, इकोनॉमिक्स, सोशोलॉजी को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस चीज़ का अगर हम एग्जांपल दें तो ये जो नेचुरल साइंसेस हैं उनके सारे सब्जेक्ट्स में अब सोशोलॉजी को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी गई है। सोशोलॉजी, सोशल साइंसेस के जो फिलॉसफी है उनको बहुत ज़्यादा, साइकोलॉजी रखी जा रही है उनके मुताबिक, कि अगर ये सब्जेक्ट्स इन डॉक्टर्स को, इन इंजीनियर्स को, इन जितने भी हमारे दूसरे जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके स्टूडेंट्स को पढ़ाई जाएंगी, तो डेफिनेटली वो इस सोसाइटी में सही तरीके से अपना रोल प्ले कर सकेंगे। उनको पता होगा कि सोसाइटी के क्या नॉर्म्स हैं, क्या वैल्यूज़ हैं, क्या हमारी पॉलिटिकल रूल मेकिंग है, क्या हमारे जो लॉ इन्फोर्समेंट की सारी चीज़ें हैं उनको किस तरह से लेके चलना है। Term social institution encompasses everything from marriage to school celebration, rituals, supporting events, organized social groups, and various religions. It is these institutions that provide opportunities for social interaction and development and which frequently regulate our daily lives। कि अगर हम अपनी
سوشل لائف کو ہم ان سوشل انسٹیٹیوشنس کے تھرو ہمارے جتنی بھی میرجز ہیں، ہماری جو شادی اور اسکولنگ، ہماری سیلیبریشنز، ہمارے جتنے تہوار ہیں، ہمارے پولیٹیکل اور ہمارے اسپورٹ کے ایونٹس، ہمارے جتنے سوشل گروپس ہیں، ہمارے ریلیجیس ایونٹس، ریلیجیس گروپس، ان ساری چیزوں کو انسٹیٹیوشنس کا نام دیا گیا ہے، اور انہی کے تھرو ہمیں یہ اپارچونیٹی ملتی ہے کہ ہم لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کر سکتے ہیں، ہم اپنے جو لائک مائنڈڈ ہیں ان کے ساتھ بات کر سکتے ہیں، ہم اپنے فرینڈز پیئرز، ہماری جو فرینڈ سرکل ہے ان کے ساتھ ہم انٹریکٹ کر سکتے ہیں، سوسائٹی کے ساتھ جو ہماری ڈیلی لائف میں ہم سے ملتے ہیں ہم ان کے ساتھ اپنی باتیں شیئر کر سکتے ہیں، ہماری کسٹمز شیئر کر سکتے ہیں. Social institutions are those ways of interrelationship in society which are eternal and acknowledged by the society. کہ آپ کے اپنی جتنے بھی eternal آپ کے کسی بھی ایک انسٹیٹیوشن، ایک سوسائٹی کے جو نارمز ہیں، کلچرز ہیں، ہیریٹیج ہے، اس کو جب آپ سوسائٹی کے ساتھ، سوسائٹی اس کو اکنالج کرتی ہے اور اس کو ریلیٹ کرتی ہے سوسائٹی کے ساتھ، اس کو وہ سوشل انسٹیٹیوشنز کہا جاتا ہے اکارڈنگ ٹو C.L. Wood. ینگ اینڈ میک اس چیز کو یہ کہتے ہیں کہ سوشل انسٹیٹیوشن از دا نیم آف انٹر کوآرڈینیشن آف سوشل ریلیشن شپ، کہ یہ انٹر کوآرڈینیشن ہے کہ جو بھی آپ کے سوسائٹی کے نارمز ویلیوز ہیں، جو آپ کی سوسائٹی میں جو چیزیں پریویل کر رہی ہیں، اس کا آپ جب ریلیشن شپ کرتے ہیں سوسائٹی کے ساتھ، دیٹ از کالڈ انسٹیٹیوشن. اگر ہم کیریکٹرسٹکس دیکھیں کسی بھی انسٹیٹیوشن کا، تو انسٹیٹیوشنز پرپزیو ہوتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ کوئی ایک انسان یا کوئی بھی چیز اسٹیبلش ہو جائے یا اس کا ٹریڈیشن بن جائے تو وہ ہم اس کو انسٹیٹیوشن کنسیڈر کریں. یہ تو اس کا بہت ہی زیادہ لمیٹڈ اسپیسیفک آرگنائزیشن کے نام پہ ہو سکتا ہے، جیسے کہ اگر ایک اسکول ہے، ایک پریزن ہے یا ایک ہاسپٹل ہے، تو اسے ہم انسٹیٹیوشن نہیں کہہ سکتے. انسٹیٹیوشن اس سے اور زیادہ براڈر ہے، اس کا اسکوپ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور جو انسٹیٹیوشنز ہیں وہ کسی ایک انسان، کسی ایک فرد، کسی ایک کسٹم، کسی ایک اسکول آف جو آرگنائزیشن ہے اس سے کہیں زیادہ ہے، اس کا جو رول ہے وہ اس سے زیادہ براڈر ہے. انسٹیٹیوشنز they are relatively permanent in their content. کہ جب ہم انسٹیٹیوشن کی بات کرتے ہیں تو ان کے جو کانٹینٹ ہیں، ان کی جو ایک رولز ہیں، ریگولیشنز ہیں، وہ پرماننٹ ہے، وہ چینج نہیں ہوتی کہ ایک کے بعد دوسری چیزیں آ جائیں، بلکہ آپ ان کو پرماننٹ کسی بھی انسٹیٹیوشنز ہمارے جس طرح سے لا اینڈ آرڈر کے ہمارے انسٹیٹیوشنز ہیں، ہمارے اکنامک انسٹیٹیوشنز ہیں، ہماری فیملی کے جو انسٹیٹیوشن ہیں، سوشل انسٹیٹیوشن میں ہمارے ڈفرینٹ ہمارے جو فیملی، اکنامک، پولیٹیکل اور ڈفرینٹ ریلیجیس انسٹیٹیوشنز آ جاتے ہیں، تو ان کے جتنے بھی کانٹینٹ ہے وہ اسٹرکچرڈ ہوتے ہیں، وہ یونیفائڈ اسٹرکچر کے بیس پہ کام کرتے ہیں. انسٹیٹیوشن آر نیسیسریلی ویلیو لیڈن، کہ کوئی نہ کوئی ان انسٹیٹیوشن کی کوئی نہ کوئی ویلیوز ہیں، اور آپ کو اس ویلیو کو انڈرسٹینڈ کرنا ہوگا، اور آپ اس ویلیو کو نہ صرف انڈرسٹینڈ کریں گے بلکہ آپ اس کے مطابق اپنی لائف اسپینڈ کرتے ہیں. So this is basically the characteristic of an institution.